बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों, बहनों, बेटियों, बेटों, बुज़ुर्गों, दोस्तों। आज मैं एक बहुत अहम वजीफ़ा आपको बताने वाला हूँ। बहुत ज़्यादा मुझे फ़ोन आते हैं, लोग बहुत ज़्यादा इस बारे में पूछते हैं। बीमारियों में मुब्तला होते हैं, औलाद के मसाइल होते हैं, तालिब इल्मों को मसाइल होते हैं। अक्सर आजकल की ग़िज़ाएँ इस तरह की हैं कि हाफ़ज़ा पे बहुत बुरा असर पड़ता है। लोग कहते हैं जी चीज़ें याद नहीं होती, हाफ़ज़े पे बड़ा असर है। तो आज जो मैं जो वजीफ़ा बताने लगा हूँ, इसके बेशुमार फ़वाइद हैं और बहुत आसान है। या सलामो आपने पढ़ना है। ये वो इसमें पाक है जिसके तहत इसके 6 मौक्कलात हैं। अल्लाह ताला के 6 बरगुज़ीदा फ़रिश्ते हैं जो सैयदना जिब्राईल अमीन अलैहिस्सलाम के तहत होते हैं, उनके मातहत हैं। और जब कोई आदमी ये या सलामों का विर्द करता है तो ये उनकी ग़िज़ा बन जाती है और वो मलाइका अल्लाह ताला के हुज़ूर सर बसजूद हो के इसमें पाक को पढ़ने वाले के लिए दुआ करते हैं कि या अल्लाह इसकी दुआ कबूल कर, और वो यकीनन आदमी की जो मुश्किलात है वो हल हो जाती हैं। सबसे पहले मैं बता रहा हूँ क़ुव्वत हाफ़ज़ा को तेज़ करने के लिए कि हाफ़ज़ा अगर कमज़ोर हो, ख़ास तौर पे आजकल तालिब इल्मों का ये बहुत बड़ा मसला है। तो या सलामों का विर्द जो है ये सुबह की नमाज जो है फ़जर की पढ़ के तो 1000 मरतबा या सलामों का विर्द करना है। अव्वल आखिर 7 मरतबा कोई भी दुरूद पाक जो आपको आता हो, बेहतर है दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें या कोई भी दुरूद पढ़ लें। तो चंद दिनों के अंदर अंदर आप देखेंगे 21 से 40 दिन के अंदर इंशाअल्लाह ताला हर चीज़ याद होगी, हाफ़ज़ा लाजवाब हो जाएगा। इसी तरह दूसरा जो अमल है वो है ला इलाज बीमारियों के लिए भी बड़ा आसान है। मरीज़ के सराने बैठ के आप 1 तस्बीह से लेकर 3 तस्बीहों तक जितनी आपको सहूलत हो वक्त के एतबार से वो पढ़ें। और पढ़ना इस तरह है कि जो तस्बीह जब आप पढ़ रहे हो तो ये मरीज़ के सर से जो है मस करती रहे, उसके सर के साथ लगती रहे। ये तस्बीह आपने पढ़नी है। 3 से 11 दिनों में इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल शिफा अल्लाह ताला अता फरमा देंगे। अव्वल आखिर आपने दुरूद पाक पढ़ना है और पढ़ने के बाद आपने ये तस्बीह एक ख़ास वक्त में पढ़नी है। कोई वक्त मुकर्रर कर लें, मगरिब के बाद का, इशा के बाद का, फजर के बाद का, और वो तस्बीह वही तस्बीह मरीज़ के सराने के नीचे रख दें। लेकिन जो पढ़ने वाला है अगर तो मरीज़ ख़ुद पढ़ सकता है तो बहुत अच्छा है, वरना जो आदमी पढ़ के उसको तस्बीह जो है उसके सर के साथ रख रहा है उसको 167 मरतबा ख़ुद भी अलग से या सलामो जो है ये पढ़ना होगा। और अव्वल आखिर वो 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ेगा। इसका एक फ़ायदा है, ना तो इसकी रजत होती है और इंशाअल्लाह ताला उसकी ज़ुबान में भी तासीर आ जाती है पढ़ने के लिए। इसी तरह क़ज़ाए हाजात जो है, कोई ऐसी हाजत हो जो बहुत रुकी हुई हो, लोग कहते हैं कारोबार रुक गया है जी, मेरी औलाद किसी ने जो है वो रोक दी, इस तरह के वहम आते हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ें आती हैं। अगर इस तरह की बहुत ही सूरत हाल मुश्किल हो जाए तो तहज्जुद के वक्त उठें, 2 नफल पढ़ें। 2 नफल पढ़ के तो फिर आपने सूरह यासीन की ये जो आयत है सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम, इसको आपने पढ़ना है। मैं दोबारा दोहरा रहा हूँ, ये सूरह यासीन की आयत है सलामुन कौलुम मिर रब्बिर रहीम। इसको 313 मरतबा पढ़ के अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद पाक कोई भी जो आपको आता हो वो पढ़ें। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि 7 दिनों के अंदर अंदर जो हाजत है, कोई कारोबार बंद है, इसका वसवसा है, कोई औलाद बंद की हुई है, कोई जादू किया हुआ है, कोई टोना किया हुआ है किसी तरह का, कोई नज़र बद लगी हुई है, वो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के फजल व करम से बिल्कुल दूर हो जाएगी। यकीन के साथ ये सारा अमल करना है। इसी तरह बाद लोग कहते हैं कि जी फ़लाँ बच्चा हमारा जो है बदगो हो गया है, आगे से गालियाँ देता है। बीवी कहती है खामद जो है बदज़ुबान है, खामद कहता है बीवी बदज़ुबान है। घर में किसी फ़र्द की जो बदज़ुबानी फाश गोई है, बुरे कामों में मुब्तला है, तो उसके लिए आपने 313 मरतबा या सलामो जो है इसको पढ़ना है। अव्वल आखिर आपने दुरूशी पढ़ के और 7 दिन तक ये पानी पे फूंक मार के उस आदमी को पिलाएं जो फाहश गो है, जो बदतमीज़ है, जो बात नहीं मानता, जो नाफरमान हो गया है। इस तरह अगर आप पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि बहुत जल्द जो है वो आपको इसका फ़ायदा हो जाएगा। इसी तरह अगर इल्म हासिल करना हो, बंदा जो है वो कहता है कि जी मैं ज़्यादा आला डिग्री हासिल करना चाहता हूँ, तालीम में कामयाबियाँ कामरानियाँ मैं चाहता हूँ,
تو اس کے لیے بھی بڑا تیر بے ہدف ہے کہ وہ ہر روز کوئی ایک وقت مقرر کرے، 313 مرتبہ یا سلاموں کا ورد کرے، اول و آخر وہ درود شریف پڑھتا جائے انشاءاللہ تعالیٰ، اور ساتھ کوئی میٹھی چیز بھی رکھ لے، وہ میٹھی چیز خود بھی کھائے بعد میں اور کسی اور کو بھی کھلا دیں۔ یہ پڑا ہوا جب آپ کسی کو کھلائیں گے، خاص طور پہ اگر مائیں بچوں کے لیے یہ کر لیں تو طالب علموں کے لیے یا بچوں کے لیے بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اسی طرح اگر کوئی ایسی رکاوٹیں بعض اوقات آ جاتی ہیں کہ آدمی دیکھتا ہے کہ میرے کوئی معاملات جو ہیں بہت اچھے چل رہے تھے، کاروبار بڑا اچھا چل رہا تھا، پڑھائی بڑی اچھی ہو رہی تھی، معاملات بہتر چل رہے تھے، کوئی تعمیر کر رہا تھا گھر کی، تو یکدم دیکھتے ہیں رکاوٹیں آ رہی ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا تھا، اس کے لیے کوئی راستے میں رکاوٹیں ہیں، کوئی لائسنس نہیں مل رہا، کوئی چیزیں نہیں مل رہی، کسی چیز کی شارٹیج ہو گئی ہے، بڑے مسائل ہوتے ہیں۔ کسی طرح کے بھی مسائل ہوں، یا کسی نے جاب کے لیے اپلائی کیا ہے، وہ امتحان پاس کر گیا ہے، جوائننگ نہیں اس کو مل رہی، یہ تمام کام جن میں رکاوٹیں آ گئی ہوئی ہیں اس کے لیے جو ہے وہ اس مبارک کو 1100 مرتبہ پڑھے، اور بڑا آسان ہے، یا سلامو یا سلامو یا سلامو، اتنی تیزی سے آدمی پڑھ لیتا ہے۔ لیکن یہ جب بھی پڑھنا ہے، میں بار بار یہ عرض کر دوں، باوضو ہو کے قبلہ رو ہو کے پڑھنا ہے، اور کسی وظیفے کا اثر نہیں ہوگا اگر آپ کو یقین نہیں ہے۔ یقین جو ہے وہ بہت بڑی چیز ہے۔ دوا بھی اگر بندہ لے اور کسی دوائی کا اس کو یقین نہ ہو تو اس کو فائدہ اس طرح نہیں ہوتا، اور یقین اگر ہو تو پھر یہ سارے معاملات جو ہیں، اسی لیے علامہ اقبال کا وہ مشہور شعر مجھے یاد آتا ہے نا کہ خدائے لم یزل کا دست قدرت تو، زباں تو ہے، یقین پیدا کرے غافل کے مغلوب گماں تو ہے، پرے ہے چرخ نیلی فام سے منزل مسلمہ کی، ستارے جس کی گرد راہ ہو وہ کارواں تو ہے۔ تو یقین بہت زیادہ۔ اسی طرح نفسیاتی بیماریاں جو ہیں، اگر وہ کسی کو ہو گئی ہے، کوئی دیوانگی ہو گئی ہے، کوئی سائیکولوجیکل پرابلم بہت زیادہ ہوتے ہیں، بچیوں کو بیماری ہو جاتی ہے، نوجوانوں کو ذہنی مسائل ہو جاتے ہیں، تو بجائے یہ نیند آور دوائیاں ڈاکٹر حضرات بعض اوقات دے دیتے ہیں، ان سے بچنے کے لیے یہ بہت آسان نسخہ ہے کہ زعفران ایک برتن لے، اور زعفران لے کے بہت عام مل جاتا ہے، زعفران کے پانی سے چینی کا برتن ہو یا مٹی کا ہو تو اس پہ آپ جو ہے وہ لکھیں، 40 دن یہ اس میں مبارک لکھ کے مریض کو پلائیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے اول دروشی پڑھ کے کہ اس برتن میں جب یہ پانی پیے گا تو اللہ کے فضل و کرم سے نفسیاتی عوارض جو ذہنی بیماریاں ہیں وہ بالکل اس طرح جائیں گی، لگے گا کہ کبھی یہ بیمار ہی نہیں ہوا تھا۔ اس کے ساتھ کوشش کریں کہ نماز کی پابندی جو ہے وہ بہت ضروری ہو، تاکہ آپ کی جو انرجی ہے نا، جب آپ نماز پڑھتے ہیں، ذکر کرتے ہیں، اور کوشش کریں کہ باوضو رہا کریں، جتنی دیر بھی ممکن ہو کوشش کریں کہ باوضو رہا کریں۔ اس کے ساتھ آپ کے اندر ایک روحانی جو انرجی پیدا ہوگی، اس انرجی سے پھر آپ کی رفتار اور آپ کے فوائد بہت جلدی آپ کو حاصل ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لا محدود فاداری نصیب فرمائے۔ نعرہ گلی گلی کوچے کوچے گونج رہا ہے، تا قیامت گونجتا رہے گا، زوردار نعرہ لگائیے، اب تو 6 ستمبر بھی آنے والی ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔